कोई हिंदू भी अपनी बीवी दूसरे को इस्तेमाल करने के लिए नहीं देगा। कौन सी शरीयत है कि अपनी बीवी का निकाह किसी गैर के साथ किया जाता है। इन मुफ्ती साहब का नाम है तकी उस्मानी साहब, एक बड़े नाम, बड़ा ब्रांड, कहते हैं ना बड़ी दुकान फीका पकवान। तो ये फरमा रहे हैं कि इस लानत करने से मुराद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत थी। अल अयाज़ु बिल्लाह, नाऊज़ु बिल्लाह। ये सिर्फ अपने नफ्स के बंदे हैं, अपनी शहवत को पूरा करना चाहते हैं। ये इस्लाम के हलाल को हराम करते हैं और हराम को हलाल करते हैं। और हमारे मुल्क के अंदर ये जो ऑनलाइन इस वक्त तवाइफ गिरी के नाम पर हलाला सेंटर बनाए गए हैं, इनको बिलफौर बंद करना चाहिए। जाके हलाला सेंटर छोड़ के आता है, एक दिन के लिए, 2 दिन के लिए, 1 हफ्ते के लिए या 1 महीने के लिए, उसके एवज उन्हें पैसे भी देते हैं, अपनी बीवी भी उन्हें दे के आते हैं और उसके बाद फिर उसे आगे दोबारा निकाह भी कर लेते हैं। मैं तो हैरान हूं कि इसको इस्लामी फिक्र कहा जाए। ये तो हिंदुओं से भी ज्यादा गंदा कंसेप्ट है। कोई हिंदू भी अपनी बीवी दूसरे को इस्तेमाल करने के लिए नहीं देगा। बेटी का निकाह किया जाता है, बहन का निकाह किया जाता है, माँ बेवा हो जाए तो उसका निकाह किया जाता है। कौन सी शरीयत है कि अपनी बीवी का निकाह किसी गैर के साथ किया जाता है। तो ये तो इंतहाई कबीह शक्ल है हलाला जो है ज़िना की, और इस्लाम इसको बिल्कुल ऑन नहीं करता। अब ये मेरे पास ज़ियाउल कुरान, कुरान मजीद की तफसीर है, और उन्हीं लोगों के एक बड़े अल्लामा की है, पीर करम शाह भेरवी अल अज़हरी, उन्होंने कुरान मजीद की तफसीर लिखी। ये वो लोग हैं जो हलाला करते हैं, और इन्होंने अपनी इस तफसीर के अंदर बाकायदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस लानत का जिक्र किया है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स हलाला करता है या हलाला करवाता है उस पर अल्लाह की लानत हो। ये सफ़ा नंबर 159 है। और इसी तरह इस तफसीर के अंदर कुरान मजीद की जो आयत मैंने शुरू में पढ़ी थी, अत्तलाक़ु मर्रतान, तलाक तो 2 बार है, फ़इम्साकुम बिमारूफ़, फिर या तो रोक लेना है भलाई के साथ, और तसरीहुम बेहसान, या छोड़ देना है अच्छे तरीके के साथ। इसमें उन्होंने तलाक का बाकायदा तरीका बताया जो सुन्नत से तलाक देने का तरीका है। इस्लाम ईसाईयत की तरह नहीं है कि अगर आपकी शादी हो गई तो आप वो बीवी जो कुछ करती फिरे, जो कुछ आप मियाँ बीवी में हो, आप उसको तलाक नहीं दे सकते। शरीयत ने, इस्लाम ने वो बोझ उतार दिया। आप अगर आपके मिजाज नहीं मिल रहे, आप नहीं इकट्ठा रहना चाहते, आप तलाक दें, प्रॉपर चैनल पर इद्दत का पूरा पीरियड औरत को दें, वो बने, वो सवरे, वो सजे, वो अपने मर्द का दिल लुभाए, वो वापस अपने घर को सजा जो है वो बसाना चाहे। और यहाँ पर इद्दत के मसाइल भी ख़त्म कर दिए जाते हैं, तलाक का भी मजाक बना लिया जाता है। तो इन पूरे इस यहाँ पर जो तफसीर ज़ियाउल कुरान है, इसमें भी ये मौजूद है कि औरत को तलाक जो है वो देने का तरीका क्या है। लेकिन बदकिस्मती देखिए, पाकिस्तान के एक बड़े मुफ्ती जो अपने आप को शेखुल इस्लाम के टाइटल पर संभाले बैठे हैं और लोग उनको शेखुल इस्लाम समझते हैं, उनकी ये किताब मेरे पास मौजूद है दरसे तिरमिज़ी के नाम से। इन मुफ्ती साहब का नाम है तकी उस्मानी साहब, एक बड़े नाम, बड़ा ब्रांड, कहते हैं ना बड़ी दुकान फीका पकवान। तो ये बड़ी दुकान फीका पकवान है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वही हदीस जो अभी मैंने सुनन इब्ने माजा से पढ़ी, वही हदीस सुनन तिरमिज़ी के अंदर भी मौजूद है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई हलाला करने वाले पर, हलाला करवाने वाले पर। तो ये फरमा रहे हैं कि इस लानत करने से मुराद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत थी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। क्या ये फतवा है, ये मुफ्ती का जो है वो मकाम है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे अमल को लानत करार दे रहे हों, और ये मुफ्ती तकी उस्मानी साहब अपनी किताब दरसे तिरमिज़ी जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 399 और 398 के ऊपर जो है वो उसको रहमत करार दे रहे हों। अल अयाज़ु बिल्लाह, नाऊज़ु बिल्लाह। ये सिर्फ अपने नफ्स के बंदे हैं, अपनी शहवत को पूरा करना चाहते हैं। ये इस्लाम के हलाल को हराम करते हैं और हराम को हलाल करते हैं, जो कि शरीयत में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी हक नहीं है। अल्लाह ताला ने सूरत अत-तहरीम की इब्तदाई आयात में फरमाया, या अय्युहन नबिय्यु लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो चीज़ अल्लाह ने आप पर हराम कर दी थी, आपने उसे क्यों हलाल किया। तो हलाल का अख्तियार तो अल्लाह रब्बुल आलमीन को है, सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नहीं है। आप भी वही के साथ बोलते हैं। तो यहाँ के मौलवी, यहाँ के मुलवाने, यहाँ के मुफ्ती औरतों की इस्मत दरी के लिए हलाले जैसे कभी अमल को जो है वो जायज़ करार देते हैं। ये मेरे पास एक बरेलवी मकतब फ़िक्र के बड़े पीर हैं, स्कॉलर हैं, उन नाम है उनका शेखुल मशाइख पीर मोहम्मद चिश्ती, जामिया अमीनिया पेशावर के ये शेखुल हदीस थे। उनकी किताब अर्रसाइल वल मसाइल के नाम से 3 जिल्दों के अंदर मौजूद है। उन्होंने इस हलाले की भरपूर जो है वो मुखालफत की है।
کہتے ہیں کہ حلالہ کی مروجہ حیثیت اور مذہب، یہ ایک لمبا چوڑا مضمون جو ہے انہوں نے لکھا ہے، اور انہوں نے ثابت کیا ہے کہ حلالہ قرآن اور حدیث سے بھی ثابت نہیں ہے، اور فقہ حنفی جن کا سہارا لے کر یہ لوگ حلالہ کرتے ہیں وہاں سے بھی یہ حلالہ جائز نہیں ہے۔ تو یہ لوگ جو حلالہ کر رہے ہیں یقیناً وہ گناہ کے کام کر رہے ہیں۔ ایسا بچہ جو حلالے کے ذریعے پیدا ہوتا ہے وہ حرام کا بچہ ہے، وہ حلال کا نہیں ہے۔ وہ تعلق زنا کا تعلق ہے، وہ حلال کا تعلق نہیں ہے۔ ایسی عورت جو حلالہ کروا بیٹھتی ہے وہ ساری زندگی اپنے خامد کے ساتھ نظریں ملانے کے قابل نہیں رہتی، وہ اپنی نظریں جھکا کر رہتی ہے، عزت اس کی ہمیشہ لٹی رہتی ہے، اس کے اوپر ایک دھپا لگ جاتا ہے کہ یہ ایک قسم کی طوائف ہے کہ ایک مرد کو چھوڑ کر دوسرے مرد کے پاس گئی، وہاں سے واپس پلٹی، تو یہ کوئی حلالہ نہیں ہے، یہ حرام کا راستہ ہے، اسلام اس کو کنڈیم کرتا ہے۔ اور ہمارے ملک کے اندر یہ جو آن لائن اس وقت طوائف گیری کے نام پر حلالہ سینٹر بنائے گئے ہیں ان کو فی الفور بند کرنا چاہیے، ایف آئی اے کو حرکت میں آنا چاہیے۔ اسی طرح اس وقت مساج سینٹر کے نام پر اور لڑکیاں سپلائی کرنے کے نام پر سوشل میڈیا کے اوپر آن لائن اشتہار چل رہے ہیں، ہم چل رہے ہیں، کوئی روکنے والا نہیں ہے، ادارے خاموش۔ آپ کے پوش ایریاز کے اندر وہ سینٹرز موجود ہیں، آپ اپنی مرضی کی لڑکی جو ہے وہ پسند کریں اور لے جائیں پیسے دے کر۔ تو یہ کیا اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ علامہ صاحب، اسلام میں کوئی کنسیپٹ نہیں ہے جو ذہنوں میں بات ڈالی گئی ہے لوگوں کے، ہمارے آباء و اجداد سے دیکھ لیں کہ اگر کسی کی طلاق ہو جاتی ہے، کہیں اور شادی ہو جاتی ہے، اور کچھ عرصہ بعد، کچھ سالوں بعد اگر وہ طلاق دے دیتا ہے تو وہ دوسرے مرد سے دوبارہ پھر مشابہت کر سکتی ہے، شادی کر سکتی ہے، نکاح کر سکتی ہے۔ اللہ آپ کا بھلا کرے، آپ نے بہت ہی زبردست سوال کیا طلحہ بھائی۔ یہ سوال قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ۔ اگر مرد وقفے وقفے سے ایک مہینے کے پیریڈ سے 3 طلاقیں دے دیتا ہے تو اب یہ عورت اس مرد پر حرام ہو گئی ہے۔ اب یہ عورت آگے ہی کہیں نکاح کرے گی اور پرماننٹ نکاح کرے گی، ٹمپریری نکاح نہیں ہوگا، وقت معین کے لیے نکاح نہیں ہوگا، ایک ہفتے کے لیے، 2 ہفتے کے لیے، جس طرح وہ بنے ہوئے ہیں۔ گزارنے کے لیے۔ اب یہ عورت وہاں پر جس طرح پہلے مرد کے ساتھ ٹائم باؤنڈنگ نہیں تھی، اس نے وہاں لائف گزارنے کے لیے دوبارہ نکاح کیا۔ اب اتفاق یہ ہوا کہ وہ مرد فوت ہو گیا، یا وہ مرد جو ہے اس کو یہ عورت پسند نہیں آئی، اس نے اپنی مرضی کے ساتھ اپنے سارے معاملات میاں بیوی والے جو ہیں وہ کرنے کے بعد اس عورت کو طلاق دے دی، اپنی مرضی کے ساتھ، کوئی شرط نہیں ہے، نکاح میں شرط نہیں ہے، کوئی ایسی اس کے دل کے اندر خفیہ خاتون اپنی مرضی سے نہ لے طلاق۔ اور یا عورت جو ہے وہ خلا لے لے، کیونکہ عورت کے ہاں خلا کا کنسیپٹ بھی تو حق موجود ہے کہ مرد اس کی جان نہیں چھوڑ رہا، عورت کو تکلیف ہے یا وہ پسند نہیں کرتی تو وہ وہاں سے خلا لے سکتی ہے۔ یعنی پراپر چینل سے اس نے نکاح کیا، وہاں وہ شوہر فوت ہو گیا، عدت گزارے گی، اس مرد نے طلاق دے دی اپنی مرضی سے، عدت گزارے گی، اب یہ عورت آزاد ہے۔ اب یہ چاہتی ہے کہ میں نے پہلا شوہر دیکھا بھالا ہے، اس کے اندر کچھ خامیاں ہیں تو خوبیاں بھی ہیں، میرے وہاں سے بچے بھی ہیں، اب میں اگر اس کے ساتھ نکاح کر لوں تو ہو سکتا ہے کہ ہمارا نباہ ہو جائے، اس کو بھی ٹھوکر لگ گئی ہے، مجھے بھی ٹھوکر لگ چکی ہے۔ ایسی صورت میں قرآن مجید نے یہ بیان کیا ہے دوسرے پارہ کے اندر، فرمایا کہ ان ظنا ان یقیما حدود اللہ، اگر ان دونوں کو یہ یقین ہو جائے کہ اب یہ طلاق والا کھیل نہیں کھیلیں گے، اللہ کی اس حد کو قائم کریں گے، نکاح اللہ کا حکم ہے، حد ہے، طلاق دینا جو ہے اس کو توڑنا ہے، فرمایا اگر یہ یقین کر لیں، مرد کو بھی یہ یقین ہو جائے کہ میں اس عورت کے ساتھ نباہ کر سکوں گا کیونکہ وہ پہلے دیکھے بیٹھا ہے، عورت کو بھی یقین ہو جائے کہ ہاں میں اپنی غلطیوں کو سدھار لوں گی، مرد کے ساتھ گزارا کر لوں گی، اللہ کہتے ہیں اب یہ نکاح کر لیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے سنن ترمذی کے اندر کہ تم پہلی قوموں کی اسی طرح پیروی کرو گے قدم بقدم، کہ جس طرح وہ لوگ جو ہے وہ گمراہ ہوئے۔ یہاں کے علماء جو ہیں وہ میجورٹی کے اندر وہ نفس کے پجاری ہیں، وہ خود حلالے کی لت کے اندر شامل ہیں، وہ خود حلالے کو کر رہے ہیں، سر انجام دے رہے ہیں۔ تو وہ کیسے جو ہے وہ دیکھیے شادی کی جاتی ہے نا، اس پہ 10 15 20 لاکھ 50 ہزار کروڑ روپیہ خرچ آ جاتا ہے، دلہن کے خرچے ہیں، اپنے خرچے ہیں، رشتہ داروں کے خرچے ہیں۔ اب ایک عورت جس کو بیچاری کو راندی درگاہ کو جو ہے وہ اس کے شوہر نے بدبخت نے طلاق دے دی ہے، اور وہ عورت اب وہ آگے کسی کے پاس جا رہی ہے، مرد اس کا نکاح کرا رہا ہے 2 ہفتے کے لیے، 2 راتوں کے لیے، 10 دنوں کے لیے، 10 مہینوں کے لیے، جو بھی ٹائم باؤنڈ۔ اب وہ مرد اس کو جو ہے وہ پیسے بھی دے رہا ہے، کپڑے بھی دے رہا ہے، اس کو مٹھائیاں بھی دے رہا ہے، اور اس کی آؤ بھگت بھی کر رہا ہے کہ شاباش تو نے میری بیوی کو استعمال کرنا ہے اور اتنے دنوں کے بعد چھوڑ دینا ہے۔
تو पागल का बच्चा है कि वो 10, 15, 20 लाख रुपया लगाएगा, वो कहता है ठीक है किसी की इस्तेमाल करो कि जितने दिन रहेगी। और फिर यहाँ पर अमूमन ये होता है कि वो औरतें जो गैरतमंद औरतें होती हैं वो कहती हैं अच्छा अब तेरे साथ मेरा निकाह हुआ, हमेशा हमेशा तेरे पास रहूंगी, वापस नहीं जाऊंगी। और ऐसे केसेज मैं जानता हूं, ऐसे मौलवियों को जानता हूं कि उन्होंने किसी की बीवी हलाला करने के लिए रखी, बीवी पसंद आ गई, उन्होंने उस बंदे को ठेंगा दिखा दिया, चल भाई वापस, तुझे क्यों दूं। बंदा आता है, जनाब जब दिन पूरे होते हैं, हजरत साहब मेरी बीवी को तलाक दे दें। उसने कहा पागल है, तेरी बीवी को मैं तलाक क्यों दे दूं, बीवी तेरी तलाक मैं दूं। कहता नहीं हजरत साहब अपनी बीवी को तलाक दे दें। कहता मैं तेरे कहने पे अपनी बीवी को तलाक क्यों दूं, चल मुंह उठा। तो यहां पर तो ये ड्रामा हो रहा है, लोगों को समझ नहीं आ रही। मैं अपनी बहनों को, बेटियों को, माओं को कहूंगा, अगर आपके साथ अल्लाह ना करे ऐसा बिहेव होता है, मिसहैप होता है, आपको आपका शौहर जो है तलाक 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 दे देता है, कत्तान कहीं भी किसी भी शख्स के साथ हलाला की घर से निकाह ना कीजिएगा। हमारे पास आइए, हम आपको किताब और सुन्नत से फतवा देंगे लिखकर, और उस फतवे को दुनिया की कोई अदालत चैलेंज नहीं कर सकेगी कि आपके शौहर की तरफ से आपको एक तलाक हुई है, आप उसकी बीवी हैं, जाइए उसके साथ अपना घर बसाइए। बिल्कुल इलामा साहब ने जो बातें की और बिल्कुल तहकीक के साथ वो बातें कही और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक वो बातें कही। और फिर क्या कहें कि पाकिस्तान क्यों तबाही के रास्ते पर जा रहा है कि जब आप लोग इस्लाम से दूरी इख्तियार करते हैं और इस तरह के सेंटर कायम किए जाते हैं कि वो कौम तबाह हो जाती है जो जना करती है, वो कौम तबाह हो जाती है जो शराब पीती है, वो कौम तबाह हो जाती है जो इस तरह के मामला करती है, जो दो नंबरी करती है, जो फ्रॉड करती है, जो लेन देन में रिश्वत यहाँ पे आम हो, सूद यहाँ पे आम हो। तो फिर आप कैसे ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान आबाद होगा। अल्लाह ताला हम लोगों को हदायत की तौफीक दे और मैं दुआ गो हूँ कि हमारे हुक्मरानों की आंखों पे जो पर्दा पर है उनको हदायत की तौफीक दे, ताकि इस तरह के जो मामलात हैं, जिस तरह ये मुल्क चल रहा है, आपको लगता है कि ये इस्लामी नज़रिया पाकिस्तान के मुताबिक चल रहा है, इस्लामी नज़रियों के मुताबिक इस पर अमल किया जा रहा है, तो मुल्क की सबसे बड़ी तबाही का बास ये सब चीज़ें हैं।